अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल हिना असलम ऑफिशियल्स। अपने नए नावल में बरसों का मुसाफिर के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। मैं बरसों का मुसाफिर एक बूढ़े शख्स की ख्वाहिशों की ऐसी दास्तान है जो इससे पहले आपने कभी पढ़ी या सुनी नहीं होगी। तो चलिए चलते हैं नावल की तरफ। आज किस्त नंबर 25 है। कोई कसक फिर भी बाकी थी। वो इसके अलावा भी किसी और औरत से मोहब्बत कर सकता है। ज़रबख्त, तुम्हारा मेरे साथ जो रवैया है वो इस बात का मुतकाज़ी है कि तुम्हें वजाहत दूँ। मुझे नहीं पता तुम अब भी मुतमईन हुई हो या नहीं, लेकिन मैं मुतमईन था और हूँ। मैं तुम्हारे साथ खुश और मुतमईन ज़िंदगी गुजारना चाहता हूँ। प्लीज़ ये आंसू ना बहाया करो, सख्त तकलीफ़ देते हैं। तुम्हें जब खुद पर जबर करता हुआ देखता हूँ तो खुद को मुजरिम महसूस करने लगता हूँ। मेरा दिमाग ख़राब हो जाता है। मेरा दिल करता है हर चीज़ को तहस नहस कर दूँ। मेरा ख्याल है तुमने मेरा दिमाग काफ़ी खा लिया है। अब अगर खाना मंगवा लो तो तुम्हारी मेहरबानी होगी। तुम्हें ये एहसास ही नहीं कि मैंने सुबह से बस नाश्ता किया हुआ है। दिलावर को शायद अब बहुत भूख लग रही थी। बात करते करते इसे खाने का ख्याल आया। ज़रबख्त ने उसके सामने से मेन्यू बुक पकड़ ली। दिलावर वेटर को बुलाने लगा। दिलावर को ज़रबख्त का पुरसकून चेहरा बड़ा इत्मीनान बख्श रहा था। आज तो देर होगी, कल मैं तुम्हें अयूबिया ले जाऊंगा। दिलावर ज़रबख्त को हैरान करने के सारे रिकॉर्ड तोड़ रहा था। अयूबिया किस लिए जाना है? दिलावर उसके बेतुके सवाल पर तप गया। छक मारने जाना है, मगर नहीं जाऊंगी। मुझे चेयरलिफ्ट से डर लगता है, वो सहमे हुए लहजे में बोली। हैरत है, मेरा साथ भी तुम्हें किसी चीज़ के खौफ में मुब्तला कर सकता है। दिलावर मुस्कुराते हुए बोला। तुम्हें पता है ज़रबख्त, बेखौफी मर्द का सबसे बड़ा हथियार होती है। मर्द की बेखौफी ही तो औरत को तहफ़्फ़ुज़ का एहसास दिलाती है। दिलावर का फ़लसफ़ा इसके सर से गुज़र गया। वेटर इतनी देर में खाना ले आया। अभी वो खाना शुरू करने ही वाले थे कि 30-35 साल का मर्द इनकी टेबल के करीब आ गया। एक्सक्यूज़ मी मैम, अगर मैं भूलता नहीं हूँ आप मिस ज़रबख्त सिकंदर हैं। मैं आपकी बहुत सी किताबें पढ़ चुका हूँ। आप बहुत अच्छा लिखती हैं। मैं आपका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ। आप जितना अच्छा लिखती उससे कहीं ज़्यादा दिलकश शख्सियत की मालिक हैं। वो शख्स दिल खोल कर उसकी तारीफ़ कर रहा था। वो दिलावर को नज़रअंदाज करके ज़रबख्त से मुखातिब था। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप मेरे लिखे हुए अल्फाज को पसंद करते हैं। ज़रबख्त ने भी मुस्कुरा कर इसका शुक्रिया अदा किया, मगर वो दिलावर के माथे पर फैली हुई नागवार शिकनें देख चुकी थी। मिस ज़रबख्त, ये आपके आदमी ने दिलावर की तरफ देखकर पूछा। शोहर हूँ इनका, अगर आपको कोई एतराज़ ना हो तो। दिलावर ने बड़े खुश्क से लहजे में कहा। वो मुस्कुरा दिया। नहीं, मुझे क्यों एतराज़ होगा, आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई। वो आदमी अब इखलाक निभा रहा था। शुक्रिया, अगर आप इजाज़त दें तो हम खाना खा लें। इस आदमी की तारीफ़ ने दिलावर का पारा हाई कर दिया। यस श्योर, ओके मिसेस ज़रबख्त, आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई। आपको देखना मेरी दरीना आरज़ू थी। इससे पहले कि दिलावर का दिमाग घूमता वो उस शख्स का हशर कर देता, वो खुश दिली से मुस्कुराता हुआ अपनी टेबल की तरफ बढ़ गया। पता नहीं इन कमीने मर्दों को औरतों की तारीफ़ करने से कौन सी तस्कीन मिलती है, और तुम ऐसे लोगों को कम ही मुँह लगाया करो। कभी मेरे सामने तो मुस्कुराई नहीं, और इससे तुम मुस्कुरा कर बात कर रही थी। दिलावर आग बगोला हो रहा था। इसका बस नहीं चल रहा था कि वो इस आदमी को कत्ल कर दे। अब मुझे क्यों डांट रहे हैं? मैंने इसे नहीं कहा था कि आप वो मेरी तारीफ़ करें। ज़रबख्त अपनी मखसूस धीमी आवाज़ में बोली। अच्छा, अब खाना खा और चलें। शायद बाबा जान इसीलिए तुम लोगों को पब्लिक प्लेस पर जाने के लिए मना करते हैं। वो जैसे अब अपने आप से बोल रहा था। दिलावर को अब बहुत भूख सता रही थी। दोनों खामोशी से खाने लगे। अभी वो खाना खा ही रहे थे कि दो लड़कियां उनके पास आकर रुकी। अस्सलाम वालेकुम, आप ज़ैनब सिकंदर और सोहा सिकंदर की सिस्टर ज़रबख्त सिकंदर हैं? इनमें से एक लड़की मुस्कुरा कर बोली। ज़रबख्त ने भी इस बात में सर हिला दिया। आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई। इस लड़की ने अपना हाथ ज़रबख्त की तरफ बढ़ाया। मुझे भी, ज़रबख्त ने अखलाक निभाते हुए कहा।
میں شہری ہوں اور یہ زویا ہے۔ اس لڑکی نے دوسری لڑکی کی طرف اشارہ کیا۔ اس نے بھی بخت کی طرف اپنا ہاتھ بڑھا دیا۔ میم، میری موم آپ کی بکس بہت شوق سے پڑھتی ہیں، لیکن مجھے ان کی سمجھ نہیں آتی، میرے تو سر سے گزر جاتی ہیں۔ لڑکی کافی بطونی لگ رہی تھی۔ میں تو زینب سکندر کے لکھے ہوئے ڈرامے دیکھتی ہوں اور سوہا سکندر کے ڈیزائن کیے ہوئے ڈریس پہنتی ہوں۔ مجھے ان سے ملنے کا بہت شوق ہے، اگر آپ مجھے ان سے ملوائیں گی۔ وہ لڑکی بڑی حسرت سے بولی، کیوں نہیں، آپ کراچی آئیے گا اور ان سے مل لیجئے گا۔ میں ضرور آؤں گی کراچی، میرے تایا وہاں رہتے ہیں۔ میم، یہ انکل کون ہیں؟ لڑکی کا انکل کہنا سخت برا لگا تھا، اسی لیے وہ غصے میں آ گیا۔ جی، ان کا انکل ہوں۔ وہ لڑکیاں حیران ہو کر دیکھنے لگیں۔ سوری انکل، آپ تو بہت روڈ ہیں۔ وہ ہچکچا کر بولی، نہیں، میں روڈ نہیں ہوں، میں نے آپ کے سوال کا جواب دیا ہے۔ تو کیا آپ ان کے ہسبینڈ ہیں؟ جی۔ آپ کو کوئی اعتراض ہے؟ دلاور کے لہجے میں اب بھی غصہ تھا۔ نہیں، مجھے کیوں اعتراض ہوگا، آپ کا کپل بہت اچھا لگ رہا ہے، یوں کہیں کہ چاند سورج کی جوڑی ہے۔ میں نے آپ کی تعریف کر دی ہے، اب تو مسکرا دیں۔ اور لڑکی کا لہجہ ایسا تھا کہ دلاور بے اختیار مسکرا دیا۔ آئیں، ہمارے ساتھ کھانا کھائیں۔ دلاور اب کافی بااخلاق نظر آ رہا تھا۔ نہیں شکریہ، ہم پاکستانی فوڈز پسند نہیں کرتی، ہم تو یہاں چائنیز کھانے آئی تھی، آپ کھائیں۔ سوری، آپ کا وقت ضائع ہوا۔ اصل میں مجھے میم کو دیکھ کر خود پر اختیار نہیں رہا۔ سوری انکل، وہ لڑکی شرارت سے بولی۔ اوکے۔ دلاور مسکرائے بنا نہ رہ سکا۔ ابھی وہ لڑکیاں گئی تھی کہ دلاور کے فون کی بیل بجی۔ سامنے بابا جان کا نمبر اور تصویر دونوں جگمگا رہے تھے۔ بابا جان کو چین نہیں آئے گا جب تک وہ تم سے بات نہ کر لیں۔ دلاور نے فون اٹھایا۔ السلام علیکم بابا جان۔ جی بالکل ٹھیک ہیں، آپ ایسے ہی پریشان ہو رہے ہیں، یہ میرے سامنے بیٹھی کھانا کھا رہی ہے، جب آپ بات کر لیں۔ دلاور نے فون اس کی طرف بڑھا دیا۔ السلام علیکم بابا جان۔ جی میں بالکل ٹھیک ہوں۔ سوری بابا جان، موبائل کی بیٹری ختم ہو گئی تھی، چارج کرنے کا یاد نہیں رہا۔ جی میں اسے ابھی چارج کرتی ہوں۔ زربخت نے کمال صفائی سے جھوٹ بولا۔ جی بابا جان، میں کھانا کھا کر کمرے میں جاتی ہوں تو اسے آن کرتی ہوں۔ اللہ حافظ بابا جان، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اس نے موبائل دلاور کی طرف بڑھا دیا۔ پتہ نہیں بابا جان، تم لوگوں سے اتنا پیار کیوں کرتے ہیں؟ انہیں ہر وقت لڑکیوں کی فکر رہتی ہے، کون جاگ رہی ہے، کون سو رہی ہے، کون پڑھ رہی ہے، کون پریشان ہے، کون خوش ہے۔ ہمیں تو کبھی جھوٹے منہ بھی نہیں پوچھا۔ دلاور سر ہلا کر شکوہ کنا تھا۔ آپ مرد ہیں، شاید اس لیے۔ زربخت نے کمزور سی دلیل دی۔ مرد ہیں تو کیا مرد کو اپنے والدین کی محبت کی ضرورت نہیں ہوتی؟ اچھا چلو چھوڑو اس بحث کو، جلدی سے کھانا کھاؤ چلیں، اس سے پہلے کہ کسی اور کو تمہاری فکر ہو۔ میں تو کھانا کھا چکی ہوں، آپ کھائیں، بس تم اتنا سا کھاتی ہو۔ دلاور حیران ہوا۔ اس کا مطلب ہے میں بہت زیادہ کھاتا ہوں، اسی لیے تھوڑا صحت مند ہوں۔ تم بتاؤ ایسا ہی ہے؟ وہ زربخت سے پوچھنے لگا۔ مجھے کیا پتہ، میں نے کبھی آپ کو غور سے نہیں دیکھا۔ زربخت نگاہیں جھکا کر بولی، تو اب دیکھ لو۔ دلاور اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتا ہوا بولا۔ زربخت نے نگاہیں جھکا لی۔ شرماتی ہوئی زربخت دلاور سکندر کے دل میں اتر گئی۔ دلاور کے لب آپ ہی آپ مسکرا دیے۔ دلاور نے ویٹر کو بلایا اور بل ادا کر دیا۔ زربخت پتہ نہیں کس خیال میں کھوئی ہوئی تھی۔ چلو اب چلیں۔ دلاور کی آواز پر چونک گئی اور اٹھ کر اس کے ساتھ چل پڑی۔ خدا حافظ انکل۔ وہ لڑکیوں کی ٹیبل کے پاس سے گزرے تو لڑکی نے پھر شرارت کی۔ اوکے بیٹے، اللہ حافظ۔ اس نے بھی مسکرا کر انہیں خدا حافظ کہا۔ زربخت بھی مسکرا دی۔ وہ لڑکی چلتی ہوئی اس کے قریب آ گئی۔ میم، میں اپنی موم کو ضرور بتاؤں گی کہ میں آپ سے ملی ہوں۔ وہ لڑکی زربخت کے گلے لگ گئی، اس کے گال کو چومنے لگی۔ زربخت نے بھی اسے پیار کیا۔ میم آپ بہت خوبصورت ہیں، وہ بے اختیار بولے۔ زربخت پھر سے مسکرا دی۔ اب ہم جب بھی کراچی آئیں گے تو میں آپ سے ملنے ضرور آؤں گی۔ موسٹ ویلکم۔ اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی قسط میں۔ اگر آپ کو میرا ناول پسند آئے تو لائک کریں، ویڈیو کو شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔